बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आपके दिल में, आपकी यादों में आपके दादाजी का कितना हिस्सा है? आमतौर पर नानों का हिस्सा तो होता है, पर बहुत कम खुशबख्त ऐसे होते हैं कि जिनकी ज़िंदगी में उनके दादों का या दादा का अमलन कुछ दिया हुआ या उनके साथ कुछ वक्त गुजारा हुआ। क्योंकि आमतौर पर मैंने देखा है, माओं के ताल्लुकात अपनी सासों से अच्छे नहीं होते, तो जब सासों से अच्छे नहीं होते तो सास के मियाँ से भी बहुत अच्छे नहीं होते, या वो आमतौर पे बहुत ज़्यादा रेलिवेंट चुके नहीं होते, उनके साथ इतना इंटरेक्शन नहीं होता। पिछले दिनों एक दादा ने मुझे फ़ोन करके ये कहा कि अख्तर अब्बास, मैंने तेरे नाल कम है जे। मैं कहा जी हुक्म। उन्होंने कहा पुत्र तू लोगों का बहुत भला कर दे जे, तो थोड़ा जा भला मेरा भी कर दे। तो मैंने कहा जी मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ? तो उनकी फरमाइश ये थी कि मैं अपने पोते नू 3 साल तो नहीं देखा। चलो पहले तो बाहर सी ते ठीक सी, लेकिन जो पाकिस्तान आ गए ने ते मेरी जी बहू है मेरे पोते नू साढ़े घर लैके नहीं आती, और उहदा ख्याल है कि असीं घट पढ़े लिखे है और असीं उहदे पोते नू उहदे बेटे नू की देवांगे, उन्होंने कोई चंगी गल नहीं सिखा सकांगे। तो वो एक है भी मशहूर खातून है जे, बंदा भी अच्छा खासा मशहूर है जे। अब लड़का तो एक ज़ाहिर एक हम्बल से बैकग्राउंड से था, लेकिन पढ़ लिख गया। पढ़ लिख के जिससे शादी हुई वो बहुत अच्छी लड़की थी, और दोनों को माली तौर पे इज्जत के मामले में, पहचान के मामले में बहुत सहूलत हो गई। तो उन्होंने अपनी अलग से जिंदगी, बीच में कुछ अरसे के लिए लड़की ने पढ़ना था तो मुल्क से बाहर चले गए। लड़का इज वेरी स्पोर्टिव, लेकिन अपने बाप के लिए स्पोर्टिव नहीं है, अपनी माँ के लिए, या शायद वो डरता है अपनी बीवी से। तो मैंने फिर उसकी बहू से बात की, मुश्किल मामला था। तो मैंने उनको 2 दादाओं की बात बताई। एक तो मेरे अपने दादा, जब हम कभी कभी गांव जाते थे और उस वक्त हम छोटे थे, तो हमारे घर से हमारे खेतों के दरमियान छप्पड़ पड़ता था। तो जब कभी दोपहर को जो घर में भैंसें थी उनको छप्पड़ पे ले जाया जाता, कजन लेके जाते, हम भी साथ चले जाते। अच्छा, वो तो भैंसों के ऊपर बैठ के छप्पड़ पे कूद जाते हैं। हमें बहुत वो डर्टी लगता था, गंदा, कि उसी में भैंसें यूरिन कर रही हैं और उसी में वो चढ़ के भैंसों की मलाई कर रहे हैं और उसमें होते और चुबियां लगा रहे हैं। अच्छा, वहां हमने गांव के बच्चों को देखा कि वो वट्टे या जो होते हैं ना ये पिठू गरम वाली ठीकरियां, तो इसका पकड़ पे पानी पे यूं करके फेंकते थे, और उससे लहरें बनती बनती वो जो ठीपा होता था वो तैरता हुआ दूर निकल जाता। अच्छा, हमने भी 1-2 दफा कोशिश की, तो वो जो ही जाके पानी में लगना, ठप करके, बल्कि घड़प करके पानी के अंदर चला जाना। वो ज़रा उनको टेक्निक आती थी, वो ऊपर ऊपर से तैर के जाता था। एक दफा क्या हुआ कि हम मुरब्बे अपने दादा के साथ ही जा रहे थे, रास्ते में हम बिल्कुल सड़क के दोनों तरफ खाले थे, एक जाटों का था, एक अराइयों का था। तो एक खाला जरा खुला था, तो मैंने वटा पकड़ के ऐसे करके मारा, उसमें से कुछ पानी उछल के बाहर आया। तो दादा ने मुझसे कहा, वो तो बंदे दे अंदर जो कुछ हो गए वही बाहर निकल जाए। अच्छा, मैं एकदम चौंका, क्या होगा, क्लास 6ठी 7वीं होगी। तो मैंने कहा दादाजी की मतलब? उन्होंने कहा पुत चंगा बंदा होवे तो अंदरों चंगे दायरे निकल देने, बंदा होवे तो छिट्टे बाहर पाਉਂਦਾ जे। बंदे दे अंदर जो कुछ ਹੁੰਦਾ जे दूजे भी वही देखते ने। अच्छा, अब ये सालों बल्कि बरसों पहले की कई बात थी, मेरे दिल में कहीं अटकी रही। जब थोड़े बड़े हुए, लाहौर में आए, इशफाक साहब से मोहब्बत और दोस्ती हुई, तो एक दफा उन्होंने कहा कि एक दफा वो गुजरांवाला या शेखुपुरा जा रहे थे, तो रास्ते में उन्होंने गाड़ी रोकी। उन्होंने देखा कि एक आदमी बुजुर्ग है और वो चारपाई पे बैठा हुआ है, तो भी पास चले गए। तो उसका जो पोता था वो एक बड़े से पत्थर को जोर लगा रहा था। उसने कहा दादा हिलता नहीं है। उन्होंने कहा पोता पूरा जोर ला। उसने पूरा जोर लगाया, लेकिन वो नहीं हिला। और उसके बाद दादा ने उसे कहा, मैं तुमने क्या पूरा जोर ला? उसने कहा पूरा जोर तो लगाया, लेकिन मुझसे हिला ही नहीं है। तो दादा ने कहा पोते मिन्नू तू कहेगा कि दादा आ, दादा और पोता मिलके पूरा जोर लगाएंगे तो फिर पूरा जोर लगता है, वरना तो पोते का आधा जोर ही होता है।
تو پھر اس نے دادا کو بلایا, دادے اور پوتے نے دونوں نے زور لگایا اور وہ جو پتھر تھا بڑا سارا وہ پرے چلا گیا. تو اشفاق صاحب نے ظاہر سے بڑے نتائج نکالے. تو میں نے اس خاتون سے کہا بیٹا زندگی تو آپ کی ہے, بچہ بھی آپ کے ساتھ رہنا ہے, لیکن نہ تو اس کے جینز بدلنے, اور وہ جو خیر و برکت دادا سے آنی ہے وہ جتنی ویوز دادے نے بنانی وہ آپ نہیں بنا سکتے. جو تمہارے اندر ہے وہ تو ہے ہی ہے, وہ تم اس کو دو گے, لیکن دادا کے ساتھ جب جب وہ جا کے رہے گا, چاہے آپ کم دنوں کے لیے بھیجو چاہے زیادہ دنوں کے لیے بھیجو, چھٹیاں ہوتی ہیں کچھ اور آف اینڈ آن, تو دل کو چھوٹا مت کرو. کوئی ایک تو غیر نہیں ہے, دشمن نہیں ہے, اپنا خون ہے ان کا, اور ان کے دل سے یا ہونٹوں سے صرف دعا نکلے گی. دیکھیں نا آپ ہیں کیا, اگر آپ کے اندر حسد ہے تو حسد والی چیزیں نکلے گی, جیلسی ہے تو جیلسی نکلے گی, آپ کے اندر غصہ ہے, آپ کے اندر بغض ہے, آپ کے اندر سازشیں ہیں, آپ کے اندر ایک نیگیٹیوٹی ہے تو وہ نکلے گا. اور اگر آپ کے اندر محبت ہے, آپ کے اندر کیئر ہے, آپ کے اندر رحم ہے, آپ کے اندر ترس ہے, آپ کے اندر خدا ترسی ہے, یعنی جو بھی ایبلٹی آپ کی ٹریٹس آپ کے خون میں اور آپ کے جینز میں آ رہی ہوتی ہیں, پھر اس کو پہچاننا بہت ضروری ہے. اگر وہ ٹرانسفر ہوں گی تو زندگی آگے چلتی ہے. اور جو سمجھے کہ جیسے آپ پراٹھا بنانے کے بیٹھے ہو تو مکھن تو چاہیے نا, اس کے لیے دیسی گھی بھی چاہیے. تو یہ جو مکھن اور دیسی گھی کی وہ خوبیاں ہیں جو آپ کے پرکھوں سے آتی ہیں, اور اگر آپ اپنے بچوں کو ان سے محروم کر دو گے تو وہ جو ساری ان کا وزڈم ہے, ان کی دانائی ہے, کوئی بھی بوڑھا آدمی احمق نہیں ہوتا. جس نے اپنا بیٹا آپ کو دیا ہو اور اس کا پوتا بھی اللہ نے زمین پہ اتار دیا ہو, تو اب سوچئے اب اس کو اس کی غربت کی وجہ سے یا پڑھائی نہ ہونے کی وجہ سے ہر شخص کو اس کے لیول کا دانائی اور وزڈم اللہ نے دیا ہوتا ہے. اسی نے اپنا گھر چلایا ہوتا ہے, اب دوستوں سے دوست بنائے ہوتے ہیں, جس محلے میں گاؤں میں وہ رہتا ہے, گراں میں گوٹھ میں, وہاں اس کے 10 لوگ خیر خواہ بھی ہوتے ہیں, اس کی قدر کرنے والے بھی ہوتے ہیں. لیکن اگر کوئی ناسمجھ لڑکی اپنی علم کی وجہ سے یا اپنے خاندان کی وجہ سے یا اپنی شہرت کی وجہ سے ایک دم اپنے بیٹوں کو اور بیٹیوں کو ان رشتوں سے کاٹنے پہ لگ جائے اور کاٹ بھی دے, آپ سوچئے ان کی زندگی میں وہ کمی رہ جائے گی. جب جب وقت آئے گا جب وہ بڑے ہوں گے, لوگ اپنے دادوں کا, اپنی دادیوں کا, نانوں کا, نانیوں کا ذکر کریں گے تو وہ ان لہروں سے محروم ہوں گے جو ان کی قربت سے ان کے اندر پیدا ہوتی ہیں. یعنی ہم جب بڑے ہو رہے ہوتے ہیں تو دادے کچھ نہ کچھ ہم کو بات عقل کی, دانش کی, مت کی ضرور دیتے ہیں, بتاتے ہیں. اور دادے سارے برے نہیں ہوتے. یہ ایک ایسا انسٹیٹیوشن ہے کہ اس کے اندر ایک اپنی دانائی ہوتی ہے, ایک اپنا روپ بھی ہوتا ہے. اکٹھے رہ رہے ہوتے ہیں, بعض دفعہ تھوڑے سے وہ برتن آپس میں ہو جاتے ہیں, دادوں کو غصہ بھی آتا ہے. اگر ان کا اپنا بیٹا ان کو زیادہ پیارا ہو تو پوتا زیادہ پیارا ہوتا ہے, اگر بیٹا ذرا کم پیارا ہو تو پوتا نسبتاً کم پیارا. پر اگر کوئی چاہے کہ اس کا پوتا اس کے ساتھ آ کے رہے, خاطر ذات اس معاملے میں لطیفہ یہ ہوا کہ اس خاتون نے اپنے میاں سے کہا اور وہ دونوں وہاں چلے گئے کوئی موقع بنا کے 3 دن کے لیے. تو 2 دن تو ان کے بہت اچھے گزرے, اور تیسرے دن ان کی جو ساس تھی انہوں نے کچھ ایسی ناگوار باتیں کہیں, خاتون کے کانوں میں پڑی ظاہر ہے, اور ان کا بہت دل برا ہوا. لیکن جو اصل آنے سے پہلے جب دادا ان کو گاڑی تک چھوڑنے آیا تو وہ جملہ اللہ جانے کیسے ان کے منہ سے ادا ہوا جو برسوں پہلے میں نے اپنے دادا کے منہ سے سنا تھا. انہوں نے کہا پتر ہر بندے دی اپنی لہراں ہوندیاں نے, ہر بندے دے اندر کرنٹ الگ ہوندا جائے, کوئی بالکل ہی نیگیٹو ہوندا جائے, کوئی دا چنگا ہوندا جائے. تو بہت غصہ نہیں کرنا, تیاری ماں غصے والی हैगी جے, تو انہوں چھوٹی چھوٹی گلاں دا غصہ بہت آ جاندا جے. دوجا اتنا عرصہ کلی رہی ہے کہ جب بندہ کلا رہا ہوئے انہوں دوسرے دا وجود برداشت کرنا بھی اوکھا ہوندا جے. اچھا انہوں نے جس شفقت سے ان پہ سر پہ ہاتھ رکھا خاتون کے, اور یہ بات مجھے خاتون نے آ کے بتائی. اس نے کہا کہ سر گئی تھی آپ کے کہنے پہ, خوشی خوشی گئی تھی, 2 دن بہت اچھے گزرے,
पर तीसरे दिन थोड़ी बदमज़गी हुई और उसके बाद दादा ने जो ये बात कही कि पुत्र, जो कुछ तुम्हारे अंदर है, जो कुछ दूसरे के अंदर, उसने वही देना होता है। तो आसपास वालों की फिक्र नहीं करनी, खुद बंदे को अच्छा अपने बच्चों को देते रहना चाहिए ताकि उनके अंदर जो लहरें पैदा हों। लेकिन लहरें कहाँ पैदा होती हैं? आप कभी पत्थर मारे ना कुएं में, उस पानी में भी होती हैं। आप कभी दरिया में मारे, कभी नहर में, कभी खड़े पानी में, झील में, तो बड़ी बड़ी लहरें पैदा होती हैं। कुछ के पानी छींटे बाहर आते हैं और कुछ की वेव्स अंदर ट्रांसफर होती हैं। ये उस लहरें पैदा करने वाले का हुनर भी है, अकल भी है, मत भी है। मैं जिंदगी में इसको इस तरह से देखता हूं कि खुद आपके होंठों से जो अदा होता है, आपके आसपास वाले के दिलों में कौन सी लहरें जाती, उनके वजूद में क्या खुशी जाती है, क्या राहत जाती है, क्या तारीफ जाती है, क्या तहसीन जाती है, या क्या दिल उनका दुख से भर जाता है कि उसने इतनी बुरी लहर, उसके छींटे उड़े, कभी गंदा पानी जैसे छींटे उसके उड़ते हैं और वो आपके कपड़ों पे, फिर आप एकदम यू आर अनकंफर्टेबल। दूसरों से जो मर्जी तवक्को हो, खुद अपने वजूद से आप बुरे छींटे उड़ाना बंद करना चाहिए। अगर आपके वजूद से, आपकी बातों से, आपके होंठों से, आपकी आंखों से, आपके कंधों से कहीं ऐसे छींटे निकलते हैं, उनको जरूर रोकें ताकि जब आपकी अगली नस्ल हो और आप दादे बने तो फिर उनके बाद के वजूद में वो खूबियां, वो खूबसूरतियां, वो खुशियां आपसे गई हो, वो लहरें गई हो जो सिर्फ दादे के साथ जुड़ी होती हैं। अख्तर अब्बास को इजाजत दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।